जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वक्त मौजूद हैं हम पार्लिमानी प्रेस लाउंज में। और जिस तरह 26वीं मुजवज़ा आइनी तरमीम के हवाले से पार्लिमानी राहदारियाँ हैं या इक़्तिदार की ग़ुलाम गर्दिशें हैं, वहाँ जो कुछ हो रहा होता है वो तो हम आपको बताते हैं, लेकिन हमने आपको आज तक ये नहीं बताया कि प्रेस गैलरी क्या है और प्रेस लाउंज क्या है, और दोस्त जब थक जाते हैं या रिलैक्स करते हैं तो वो कैसे यहाँ पर बैठते हैं। तो एक तो सबसे ये है कि ये मतलब इसे आप कह सकते हैं कि ये इन कैमरा है, ये कैमरे के ऊपर ये चीज़ें नहीं आती हैं। इसमें मेरे साथ मौजूद हैं हमारे कायद अफसल भट्ट साहब। और अफसल भट्ट साहब गो के फील्ड रिपोर्टिंग नहीं करते हैं, एडिटोरियल लेवल के बंदे हैं, बॉस होता है, तो ऑफिस में बैठ के अपने रिपोर्टर्स को भगाते रहते हैं। तो आज फील्ड में मौजूद हैं ज़रा, क्योंकि इवेंट भी बहुत बड़ा है। तो ज़रा इनसे पूछेंगे कि भट्ट साहब आज आपको कैसा लग रहा है, और क्या आज आपको उम्मीद है कि वो जो एक मसवदा है वो पता नहीं किसका है और कहाँ है, क्या वो आज टेबल हो सकेगा। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब, वेलकम टू पार्लियामेंट सर। थैंक यू जोशाब द ग्रेट। सर थके तो नहीं है? ये तो पूछने वाले, आप तो यंगस्टर हैं। हम कल दोपहर से लेकर रात पूरी, पहले इधर, फिर कभी मौलाना के घर की खबरें, कभी बिलावल की खबरें। तो ये तो एक हिजानी कैफियत तो है जोश साहब, और हिजानी कैफियत जो है वो हमेशा असाब शिकन भी होती है, बिल्कुल सही। और फिर हमारे काम का तकाजा भी है। एक तो से चलो सिर्फ टीवी चैनल पूछे, अखबार पूछे, अब दुनिया भर से जो दोस्त अहबाब है ना, वो ज़्यादा आपके साथ राब्ते में रहते हैं कि पाकिस्तान की सूरत हाल क्या है, और फिर आपको कोई डेवलपमेंट नज़र ना आ रही हो। बिल्कुल सही। जिस तरह अभी हम समझते हैं कि फॉर द टाइम बीइंग जो है वो आईनी तरमीम के हवाले से कोई डेवलपमेंट नहीं है, डेड लॉक है, और हम बंद गली में मौजूद हैं। बिल्कुल सही। भट्ट साहब चूँकि आप इस वक्त PFU के प्रेसिडेंट भी हैं, और फेक और डीप फेक का भी एक कंसेप्ट पाया जाता है, और गुज़श्ता दिनों जो लाहौर में एक वाक़या हुआ है, तो आप अपने दोस्तों को कैसे इसमें एजुकेट करेंगे कि हमें किसी खबर को काउंटर चेक कैसे किया जाए? देखिए जो सब, मैं समझता हूँ कि इस वक्त हमारा प्रॉब्लम ये है कि जब हम बार बार बात करते हैं, तो जब फेक न्यूज़ का सैलाब आया हो, तो फिर आप जैसे और बाकी जो लोग हैं जो वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, प्रॉब्लम उनके लिए बनता है। तो इसलिए उनके प्रॉब्लम को ख़त्म करने के लिए ज़रूरी है कि हमारे जो साथी हैं जो सुनी सुनाई बात को अथेंटिक सोर्स के बगैर किसी खबर को, और फिर सोशल मीडिया से देख के खबर को चला देते हैं, उन्हें देखते ही नज़र आ जाता है कि ये फेक न्यूज़ है, ठीक है, या ठीक खबर है। लेकिन आजकल रेटिंग के चक्कर में फिर लोग नहीं देखते, अफसोसनाक बात है। बहुत शुक्रिया। तो आए ज़रा कुछ आपको थोड़ा सा हम बताते हैं प्रेस गैलरी के हवाले से, प्रेस लाउंज के हवाले से। ये बुझे बुझे से चेहरे, चूँकि इन चेहरों पर रौनक उस वक्त आती है जब इनके पास कोई बड़ी खबर आ जाए। तो खबर तो आ नहीं रही है, बस वो आनियाँ जानियाँ ही हो रही हैं। नैयर अली हमारे साथ मौजूद है, नैयर अली से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम। कोई चौधरी साहब, खबर आई? नहीं आई? चौधरी साहब वैसे ये इस ऐवान में आपका आना ही खबर है, नहीं, और मैं बर वक्त आपका पहुंच जाना है, बहुत बड़ी नहीं, खबर मैं तो है। आजकल रोज़ इतने आ रहे हैं, और तुहानू पता है कि वो चाहे मजबूरी कमेटी चाहिए। होवे, चाहे लाउंज होवे, या किसी चैम्बर के बाहर कन लाए होवन, खबर है कोई? खबरें बहुत हैं जनाब, मुलाकातें, मुलाकात पे मुलाकात, मुलाकात पे मुलाकात, और वक्त पे वक्त जो है वो दिया जा रहा है। और मुझे तो अब ये ट्रैक करना भी मुझे जो समझ नहीं आ रही कि कैसे करूं, कि सुबह से अब तक और कल से अब तक जो है वो कितनी बार काबीना के इजलास का वक्त, कौमी असम्बली के इजलास का वक्त और सेनेट के इजलास का वक्त तब्दील हो चुका है। तो कोई बात नहीं, अभी तो 12 बजने में भी बहुत वक्त है आज के दिन पूरा होने में। जी जी। तो नहीं, let's लेकिन see। एक और तजवीज़ तो हम दे सकते हैं कि अगर मौलाना साहब के घर को हम उठा के यहाँ पर ले आएँ, तो ये आसानियाँ नहीं पैदा हो जाएंगी? आपसे मांगी किसने तजवीज़? बहुत शुक्रिया। अहमद मंसूर हैं हमारे साथ, और अहमद मंसूर से पूछेंगे। बहुत सी बातें हो रही थी और जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे, बिल्कुल हुकूमती और सिक्योरिटी ज़राए ने उसकी तरदीद भी की थी। तो ये अख्तर बेंगल साहब के इल्ज़ामात क्या कहेंगे आप? हुकूमती ज़राए ने की है तरदीद, और उस तरदीद में उसकी वजूहात भी बताई हुई हैं कि जिनके नाम उन्होंने लिए हैं वो मौजूद हैं पार्लियामेंट में के अंदर भी, और ख़ुद उन्होंने ट्वीट भी किया हुआ है। और
اختر مینگل صاحب خود جب چاہتے ہیں پاکستان آ جاتے ہیں, پاکستان سے باہر چلے جاتے ہیں, ان کو بھی ہر طرح کی آزادی ہے. مطلب تو آپ کو پتہ ہے پھر سیاست میں اور اس طرح کی چیزوں میں یہ چلتا بھی رہتا ہے. یقیناً کچھ تحفظات ان کے ہوں گے جو سیاسی ہیں اور جو ہمیشہ سے چلے آ رہے ہیں, لیکن یہ پھر بڑی لمبی ڈیبیٹ ہو جائے گی کہ بلوچستان میں کیا ہوتا ہے اور وہاں پہ جو سردار اور نواب ان کی کیا کنٹریبیوشن ہے. بہت ساری چیزیں ہیں, تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ بات دوسری طرف نکل جائے گی. تو ابھی تو صرف سیاست ہو رہی ہے. جو یہ میڈیا کھیلا جا رہا ہے اور ملاقاتیں ہو رہی ہیں, کچھ خبر نکلے گی اس کے اندر سے؟ خبریں بہت ساری موجود ہیں. خبر یہ ہے کہ حکومت کے پاس نمبرز پہلے دن سے پورے ہیں, اور وہ تمام جو ہتھ کنڈے نمبر پورے کرنے کے لیے ہوتے ہیں, کیونکہ یہ سارے گھاگ سیاستدان ہیں, ان کو پتہ ہے بندے کیسے توڑے جاتے ہیں, ان کو کیسے ملایا جاتا ہے, سب کچھ ان کو پتہ ہے. لیکن چونکہ آئینی ترمیم کا معاملہ ہے, تو یہ تاثر نہیں قائم کرنا چاہتا کہ ہم نے پہلی کوشش ہی یہ دوسری طرح کے جو معاملات ہیں اس طرح سے کی ہے. یہ جو ایک نیگوسیشنز کا راستہ پھر ان کو موقع دیا, پی ٹی آئی کو بھی, مولانا کو بھی, بال ان کے کورٹ میں پھینکی. اب اگر وہ بھاگتے ہیں تو جو سیاسی وزن ہے اتفاق رائے نہ ہونے کا, وہ ان کے اوپر آئے گا. تو اس وجہ سے یہ بہت اچھے طریقے سے کھیلے ہیں. اس میں پی ٹی آئی سمجھ نہیں سکی. پتہ ان کو پہلے دن سے تھا کہ نہ عمران خان نے ماننا ہے نہ پی ٹی آئی نے ماننا ہے, لیکن ان کو وہاں لے جا کے مارا ہے کہ اب جب یہ آئینی ترمیم منظور ہو جائے گی تو ان کے پاس سوائے رونے دھونے کے کچھ نہیں ہوگا, اور وہ اپنی سیاسی سپیس کو مزید لوز کر گئے ہیں. بالکل صحیح. آپ ذرا یہ تھوڑا سا بتا دیجیے گا کہ اچھا حکومت کے لیے یا مولانا کے لیے آپ کی نظر میں؟ ٹاپ پہلے نمبر پہ تو بلاول ہے. اگر بلاول کا قد آپ دیکھیں تو اس ساری ایپیسوڈ میں ایک لیڈنگ رول اور ایک اچھے نیگوشیٹر کے طور پہ اور ایک اچھے سٹیٹس مین کے طور پہ یہ سامنے آیا ہے. دوسرے نمبر پہ مولانا. اس میں مسلم لیگ نون نے اپنے آپ کو سائیڈ پہ اس لیے رکھا کیونکہ جو مین کنفلکٹ تھا تحریک انصاف کا وہ نون لیگ کے ساتھ چلا رہا تھا, تو وہ کسی ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھنے پہ تیار نہیں تھے. تو اس لیے یہ اچھی اسٹریٹجی تھی کہ اس میں بلاول آگے آئے اور مولانا دونوں کے لیے قابل قبول ہیں, اور مولانا کا اس وقت ایک اپوزیشن کا رول بھی ہے. تو مولانا جس طریقے سے کھیلے ہیں اور ابھی کھیل رہے ہیں, مولانا سے کچھ بعید نہیں ہے کہ ابھی بھی وہ کچھ اور مووز بھی کریں, لیکن مولانا کا بہرحال ایک اس میں پازیٹیو رول ہے. بہت شکریہ. طارق سمیع صاحب ہمارے ساتھ آئے ابھی مولانا سے کہ گھر سے ہو کے, ذرا ان سے پوچھتے ہیں. طارق سمیع صاحب, مولانا نے منایا نہیں یا کوئی نہیں منایا؟ نہیں یار, منانے کا مشن جو ہے نا وہ دو بندوں کے ذمہ تھا, دونوں گئے ہیں. ناکام ہوئے؟ نہیں, ناکام تو ابھی نہیں کہہ سکتے ہم. جو منانے گئے تھے نا اڈیالہ جیل, جی وہ کہہ رہے ہیں جی پہلی دفعہ سختیاں ہوئی ہیں خان صاحب کے ساتھ, اور کہہ رہے ہیں جی وہ خان صاحب بیچارے کو اتنے دنوں سے ملنے نہیں دیا کسی کو. یعنی بجلی بھی بند کی تھی؟ نہیں, بجلی شجلی اتنی نہیں بند نہیں, تو ابھی تو وہ 5 دن بجلی بند ہو. آپ وضاحت آئی ہے اڈیالہ جیل سے, وضاحت آئی ہے جیل انتظامیہ کی, انہوں نے تو بڑا کوئی پنیر شنیر کھلا رہے ہیں, دیسی مرغیاں شرگیاں کھلا رہے ہیں, وہ تو سارا کچھ انہوں نے جاری کیا تھا. یہ تو پرانی باتیں ہیں, پہلے بھی آ چکی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ مٹن قورمہ کھانے کے بعد پارلیمنٹرین چلے گئے اپنے لاجز میں. ٹھیک ہے. اب وہ میٹھے کے انتظار میں ہے, میٹھا آنے والا ہے, اور ایوان صدر سے بڑی خبر آنے والی ہے. آپ آدھا گھنٹہ انتظار کر لیں. ترمیم یا نارمل فارمولے پہ ہوگی یا صادق سنجانی فارمولے کے تحت ہوگی پاس. بہت شکریہ جی. اور جس طرح فیضل واڈا صاحب نے بھی کل کہا تھا, تھوڑا سا آپ کو ذرا پریس لاؤنج کے حوالے سے جس طرح ہم نے کہا تھا کہ آپ کو تھوڑا بتا دیں, یہاں پر دوست بالکل ریلیکس کرتے ہیں, اور اس کے اندر یہ جو ایریا ہے نا سارا, یہ میرے بائیں ہاتھ والا, یہ ساری پریس گیلری ہے اور وہاں پر کیمرہ الاؤ نہیں ہے. تو یہ ہمارے دوست سارے یہاں پر بیٹھے ہیں, گہما گہمی ہے, اور تقریباً بڑی تعداد میں یہاں پر میڈیا آیا ہوا ہے, اور مسلسل جو ہے وہ اس کو مانیٹر کر رہا ہے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ خبر کہاں ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.